سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو، بیل بٹن پر پریس کر کے اور پر کلک کریں۔ الفاتحة إلى حضرت النبي الأكرم صلى الله تعالى عليه وآله وسلم۔ اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ اللهم افتح علينا فتوح العارفين وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام۔ اللهم يا ربنا أيدنا بروحك المقدس، اللهم يا ربنا زدنا علما نافعا۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الجود والكرم وعليه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ قال الله تعالى في القرآن العظيم والفرقان الحميد، وأشرقت الأرض بنور ربها، صدق الله العظيم، وصدق رسوله النبي الأمين المكين المتين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، الحمد لله رب العالمين۔ لائق صد احترام قابل قدر نوجوان ساتھیوں، بزرگوں، دوستوں، عزیز بچوں، پردہ نشین خواتین اسلام، معزز حاضرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ الحمدللہ آپ کا اور ہم سب کا یہ 12 روزہ پروگرام کا آج 10واں پروگرام ہے، جس میں ہم اور آپ حضرات شرکت کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔ اللہ رب العزت نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جس ماہ مقدس میں بھیجا، اس ماہ کا احترام کرنے کے لیے آپ سب مل کر کے اور آپ سب کے تمام دوست و احباب نے جو یہ خوشیاں منائی اور جو ذکر کی محافل سجا رہے ہو، لائق دید اور آپ سب لائق مبارکباد ہو۔ میں آپ سب کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اے خلاق کائنات، جن جن اسلامی بھائیوں نے تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آمد کی محافل کو سجانے کے لیے دامے دل میں قدم سخن حصہ لیا، مولا تو ان سب کے ہر جائز دینی مقصد کو پورا کرنا اور سب کو
दायरे में भलाइयाँ नसीब फरमा। प्यारे मीठे इस्लामी भाइयों, हम आपके सामने बयान करने के लिए हाजिर हुए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल बयान करने की नीयत भी है और करूँगा भी, लेकिन आपको एक बात वाज़ेह तौर पर बता दूँ। एक होता है मुकर्रिर, खतीब जिसे कहते हैं, और एक होता है मुदर्रिस। तो जो मुकर्रिर होता है उसका जो अपना कैफरे किरदार है बोलने का, समझने समझाने का अलग है, लेकिन जो मुदर्रिस होता है उसका अलग होता है। तो मेरा जो ताल्लुक है वो दर्स व तदरीस से है, पढ़ने और पढ़ाने से। अगर कितना अच्छा उस्ताद क्यों ना हो, अगर तलबा साथ ना दे तो उस्ताद अपना वो रंग तलबा पर नहीं डाल सकता जो उसके अंदर खूबियाँ हैं। लेकिन अगर तलबा ध्यान दे, तवज्जो से उस्ताद की बात सुने, तो उस्ताद के अंदर जो कुछ होगा वो तलबा के अंदर डालने की कोशिश करेगा। मैं भी ताल्लुक रखता हूँ पढ़ने और पढ़ाने से, तो मैं चाहता हूँ कि आपको आज के दिन इरहासात मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाऊं। इरहासात मुस्तफ़ा क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबुव्वत के ऐलान करने से पहले जो कुछ वाक़यात और जो कुछ अनोखी निराली बातें हुई, उन्हीं बातों में से चंद बातों को मैं आपके सामने जिक्र करूँ। मैं ये कह सकता हूँ कि आप लोग हर साल सुनते हैं, हर साल 12 प्रोग्राम सुनते हैं, कोई ऐसी बात नहीं होगी इल्ला माशाअल्लाह कि आप लोगों ने ना सुना हो। और बहुत सारे इस्लामी भाई ऐसे भी होंगे जिनको बेतरतीब याद भी होगा। मैं यहाँ पे एक बात कहूँ आपको, जब उन्वान के तहत और मौजू के तहत बयान करने वालों को कहा जाए, उस वक्त जब बयान किया जाएगा तो जो पिछले ने बयान किया है आज के बयान से कभी टकराएगा नहीं। लेकिन जब मौजू नहीं होगा, हर कोई आज़ाद होगा तो अपने हिसाब से बयान करने की कोशिश करेगा और कहीं ना कहीं वही बातें घूम करके आ जाएंगी जो पहले की जा चुकी होंगी। तो अगर हमारी ऐसी कोई बात आपको लगे कि मैं आपको जो सुना रहा हूँ नबी की अजमत, नबी की शान, नबी की जाहो जलाल, और आपको लगे कि वाकई हाँ ये अच्छी बात है, नबी मेरे नबी की ये शान है, तो सुभान अल्लाह जरूर करें। और आपको जब भी एहसास हो कि मेरे नबी की बड़ाई, मेरे नबी की तौसीफ व सना हो रही है, एहसास होते ही अपने एहसास का इजहार सुभान अल्लाह के साथ ज़रूर करिएगा। मैं आप सबको सबसे पहले एक बात सुनाता हूँ, फिर मैं अपनी गुफ्तगू शुरू करता हूँ। आज हमने सुन लिया, समझ लिया कि कुरान पाक पढ़ने पर कितनी नेकियां लिखी जाती हैं। कुरान पाक का एक हर्फ पढ़ने पर कितनी नेकी लिखी जाती है भाई? बताए कितनी नेकी? एक हर्फ पढ़ने पर 10 नेकी लिखी जाती है। कितनी? 10 नेकी लिखी जाती है। अब आप सोचिएगा लफ्ज़ सुभान अल्लाह कुरान पाक में आया है या नहीं? मैं कहता हूँ ये लफ्ज़ कुरान पाक में आया है, और कुरान पाक के अंदर जो लफ्ज़ सुभान अल्लाह है इसमें कुल 9 हर्फ है। कितने हर्फ है? कितने हर्फ है भाई? 9 हर्फ है। अगर कोई बंदे मोमिन एक बार सुभान अल्लाह कहे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला से 90 नेकी अता। कितनी नेकी अता करता है? 90 नेकियां। एक वाकया मेरे ज़हन में आ गया, मैं लगे हाथ अर्ज करता चली। एक हाजी साहब थे, हाजी साहब मान लो दौलत वाले, सरवत वाले थे। मस्जिद के इमाम साहब जो है रास्ते में खड़े थे, हाजी साहब अपने शान और शौकत के साथ जा रहे थे। इमाम साहब ने पूछा, हाजी साहब कहाँ जा रहे हो? कहा कि घोड़ा लेने जा रहा हूँ। कहाँ? घोड़ा लेने जा। अगर आप सबको तकलीफ ना हो तो सामने मुझे अच्छा लगेगा। प्यारे इस्लामी भाइयों, अगर तकलीफ ना हो सामने आ जाए, इंशाल्लाह कोशिश करूंगा कि हमारी बात आपको समझ में आए। वैसे रब के हाथ में सब कुछ है, कब क्या हो कुछ पता नहीं, लेकिन कोशिश यही है कि कुछ आपको सिखा के जाओ।
इमाम साहब हाजी साहब को देखे, अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब। हाजी साहब ने कहा वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। इमाम साहब ने कहा कहाँ जा रहे हो? कहा कि मैं जा रहा हूँ घोड़ा खरीदने। तो इमाम साहब ने कहा माशाल्लाह कह दीजिए, माशाल्लाह घोड़ा खरीदने जा रहा हूँ। हाजी साहब ने कहा भाई पैसा मेरे जेब में रखा है, घोड़ा मार्केट में है, पैसा मेरे जेब में है, घोड़ा मार्केट में है, तो बीच में सुभान अल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह की क्या जरूरत है? अभी देखना मैं मार्केट जाऊंगा और एक अच्छा अरबी नस्ल घोड़ा खरीद के ले आऊंगा। मौलाना साहब ने कहा, इमाम साहब ने कहा ठीक है जाओ। आज साहब चले गए, मार्केट में पहुंचे, उन्होंने बहुत सारे घोड़े देखे, एक घोड़ा पसंद आया, रेट तय हुआ। हाजी साहब ने सोचा कि अब रेट तय, अब लाओ पैसे दे देते हैं। पैसे देने की बारी आई। हाजी साहब ने जब अपना हाथ जेब में डाला तो उनका हाथ पैसों पे न रुका बल्कि नीचे तक चला गया। हाजी साहब के हैरत की इंतहा में रही, ताज्जुब में, अरे मेरे साथ हुआ क्या? एक बार डाला, दो बार डाला, तीन बार, ये हो तब तो मिले, जेब में पैसा ही नहीं, किसी ने काम तमाम कर दिया। वहां से दौड़े भागे, दौड़ते दौड़ते इमाम साहब के पास पहुंच गए। इमाम साहब ने जब दौड़ते हुए आते हुए देखा, दौड़कर आते हुए देखा, बाहर निकले, समझ गए कि मामला कुछ टेढ़ा ही है, लगता है कुछ इनको परेशानी ही हो गई है, तभी ये हाजी साहब दौड़ते हुए आ रहे हैं। बाहर निकले, कहा हाजी साहब क्या हुआ? कहा इमाम साहब, मौलाना साहब, हुआ यूं कि आपके पास मैं मिल करके गया, मैंने सोचा मेरे जेब में पैसा है, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे जेब में पैसा था, मैं उस पैसे को लेकर के सुभान अल्लाह मार्केट में पहुंचा। माशाल्लाह मार्केट में मैंने उम्दा किस्म के घोड़े देखे, बहुत सुभान अल्लाह बहुत घोड़े थे, हमें कोई घोड़ा पसंद ना आया, माशाल्लाह एक अरबी नस्ल घोड़ा पसंद आया, अल्हम्दुलिल्लाह। जब मैंने रेट किया तो रेट में मुझे मुनाफा नजर आया, सुभान अल्लाह मैंने घोड़ा लेने की बात भी कर ली, माशाल्लाह एक इत्तेफाक की बात ये है, सुभान अल्लाह जब मैंने जेब में हाथ डाला तो पैसा था ही नहीं। मैंने सुभान अल्लाह जेब में हाथ डाला, पैसा था ही नहीं। मुसलमानों, आपको ये सुना करके एक मैसेज देना, हम कुरान पाक पढ़ते कब, हम लफ्ज़ सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह का जिक्र करते कब है? जब हमें बीमारियां घेर लेती हैं, जब हमें परेशानियां घेर लेती हैं, जब हम बीमारियों के दलदल में फंस जाते हैं। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अगर कोई बंदे मोमिन दिन भर में अपने रब को याद करता रहे, उसका हम्द बजाता रहे, जब भी उसे कोई खुशी महसूस हुए, जब भी उसे कोई खुशी पहुंचे, जब भी उसे कोई गम पहुंचे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसका शुक्र करने की वजह से उसकी नेकियां बढ़ा देगा, उसकी रोजी बढ़ा देगा। खुद कुरान पाक की आयत करीमा अल्लाह फरमाता है, लइन शकरतुम यानी ऐ लोगों, अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने मुक़द्दस कलाम में इरशाद फरमाता है, ऐ कुरान के मानने वालों, ऐ मेरे हबीब का कलमा पढ़ने वालों, ऐ मेरे नबी की शरीयत पर अमल करने वालों, सुनो, अगर तुम्हें कोई नेमत मिले, अगर तुम्हें कोई खुशी पहुंचे, अगर तुम्हें खुशी पहुंच रही है, तुम मेरा शुक्र अदा कर रहे हो, आज तुम्हें एक शुक्रिया का मौका मिल रहा है, आज तुम्हें एक खुशी मिल रही है, अगर शुक्र करते जाओगे तुम्हारी नेकियां बढ़ा दी जाएगी। अगर तुम खुशी के मौके पर, गम के मौके पर मेरा शुक्र करोगे तो मैं तुम्हारी खुशी को और बढ़ा दूंगा। आगे आने के बाद अल्लाह फरमाता है, वइन कफरतुम फलहा, और ऐ मुसलमानों, अगर कोई परेशानी पहुंच जाए, किसी आजमाइश में मुब्तला हो जाओ और नाशुक्री कर दोगे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस नाशुक्री की वजह से
تمہارے ساتھ اور آزمائشوں بڑھا دے گا۔ اے مسلمانوں، اللہ کا شکر کرو۔ میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اپنی زبان کو سبحان اللہ، الحمدللہ، ماشاء اللہ جیسے الفاظ سے اپنی زبان کو تر رکھو۔ اگر ہمارے زبان پر الحمدللہ کے الفاظ، سبحان اللہ کے الفاظ، ماشاء اللہ کے الفاظ چڑھ جائے ہر حال میں، ہر وقت، اگر ہماری زبان الحمد سے، اللہ کی حمد سے تر ہوگی تو پریشانیاں ہمارے قریب نہیں رہیں گی، بلکہ جیسے اذان کی آواز سن کر شیطان بھاگتا ہے، ایسے ہی آپ کے الحمدللہ کہنے سے آپ کی پریشانیاں دور۔ ایک اور اسلامی بھائیوں، میں نے عرض کیا کہ میں آپ کے سامنے عرض کروں گا ارہاسات مصطفیٰ، نبوت سے پہلے کی چند باتیں۔ آج بڑے بے دردی کے ساتھ کہا جا رہا ہے کہ اسلام دہشت گردی کا پیغام دیتا ہے، اسلام دہشت گردی کو بڑھاوا دیتا ہے، اسلام لوگوں کے ذہن میں آتنکواد کرنے کا حوصلہ دیتا ہے، آتنکواد پھیلانے کا بڑھاوا دیتا ہے۔ میں کہتا ہوں یہ اسلام نہیں ہے، یہ اسلام کی کوئی تعلیم نہیں ہے۔ اگر ایسا تم کہتے ہو تو تمہاری یہ بات صحیح نہیں ہے۔ آؤ اپنی تاریخ پڑھو، کتابیں کھول کر کے دیکھو، جب اسلام نہیں آیا تھا تو تم کیا کرتے تھے؟ جب اسلام دنیا میں نہیں آیا تھا تو اسلام نہیں آیا تھا تو پوری دنیا کا سچویشن کیا تھا، لوگوں کے حالات کیسے تھے؟ تاریخ بتاتی ہے جب اسلام نہیں آیا تھا اگر کوئی یتیم ہو جاتا تو اس کے دوسرے لوگ اس کے مالوں کو ہڑپ لیا کرتے، اگر کوئی عورت کا شوہر مر جاتا تو اس کے چتا پر اس بیوی کو جلنا پڑتا۔ حالات قابو میں نہیں تھے۔ آئیے ایک تاریخ رکھتا ہوں، ایک نام آتا ہے تاریخ کے کتابوں میں، عاصم، نوٹ رکھیے گا، عاصم نامی شخص اپنی بیوی سے کہتا ہے اے میری شریک حیات، میں تجارت پہ جا رہا ہوں اور تیرے گود میں، تیری کوکھ میں، تیرے پیٹ میں جو میرا خون پل رہا ہے، اگر بیٹا پیدا ہو تو بڑی ناز و نعمت سے پالنا، اور اگر بیٹی پیدا ہو تو زندہ درگور کر۔ میں اس وقت کی بات کر رہا ہوں جب اسلام اس دنیا میں نہیں آیا تھا، نبی آخر الزمان نہیں آئے تھے۔ آج اسلام کو آتنکواد کہا جا رہا ہے، آتنکوادی کہا جا رہا ہے۔ سنو، اپنی تاریخ سنو۔ عاصم نامی شخص کہتا ہے اے میری بیوی، بیٹا پیدا ہو پال لینا، بیٹی پیدا ہو تو زندہ درگور کر دے۔ الغرض اس نے کچھ درہم و دنانیر اپنی بیوی کو دیا، مال تجارت لیا، مال تجارت کو لے کر کے نکل گیا سفر کا۔ چند ماہ گزرے، چند مہینے کے بعد اس بیوی نے درد زہ کا احساس کیا۔ ولادت کا وقت قریب ہوا، اس عورت نے ایک کمرے میں بیٹھ کر کے ایک درد کا احساس کیا، جس درد کا احساس ہوتے ہی بے ہوش ہو جاتی ہے۔ جب ہوش سے افاقہ ہوتا ہے، ہوش آتی ہے، اس نے کیا دیکھا؟ اس کے سامنے ایک نہایت ہی حسین و جمیل بچی ہے، بہت پیاری سی حسین و جمیل بچی ہے۔ اس نے ایک بار نظر بچی کی طرف دوڑائی، ایک بار اپنے شوہر کے کیے ہوئے نصیحت کو اپنے ذہن میں دوڑایا۔ ماں پریشان، ایک طرف حسین و جمیل بچی ہے، ایک طرف شوہر کا فرمان ہے، کرے تو کیا کرے؟ الغرض اس نے اپنے شوہر کی فرما برداری کو کرتے ہوئے اپنے ہاتھوں میں، اپنے بازوؤں میں قوت کو اکٹھا کیا۔ اکٹھا کرنے کے بعد اس نے سوچا کہ اب اس بچی کو دنیا سے نیست و نابود
جیسے ہی اس نے اپنے ہاتھ کو ننھی سے بچی کے گلے پر لگایا، ماں کی ممتا نے چیخ کر کہا کہ اے ماں سن، دنیا میں تاریخ لکھی جائے گی، جب تاریخ مرتب کی جائے گی تو تاریخ والے تجھے کس نام سے یاد کریں گے؟ کہیں ایسا نہ ہونے پائے کہ لوگ کہیں وہ کیسی ڈائن ماں تھی جس نے 9 ماہ تک اپنے بچے کی پرورش اپنے پیٹ میں کرتی رہی، لیکن خود تکلیف جھیل کر کے، پریشانیاں برداشت کر کے جب اس حسین سے بچی کو اس دنیا کی رنگینیوں کو دکھانا تھا، اس دنیا کی تمام خوبصورتی کو اس کے ذہن میں اتارنا تھا، اس وقت اس ماں نے اپنے بچے کو زندہ درگور کر دیا۔ کس اتہاس کے پنے میں لکھا جائے گا کہ خود کے شوہر کے خون کو اپنے ہاتھوں سے زندہ درگور کیا تھا۔ ماں کی ممتا نے جب للکار کر کے کہا ہے، اس ماں نے اپنے بچی کو زندہ درگور کرنے کے ارادے کو ختم کر دیتی ہے، پاس آ جاتی ہے، ہوش میں ہے وہ ماں، اپنی بچی کو وہی چھوڑتی ہے، پڑوسن کے پاس دوڑ کر کے جاتی ہے، پڑوسن سے کہتی ہے جو ثروت چاہیے لے لو، جو مال چاہیے لے لو، جتنی دولت چاہیے لے لو۔ پڑوسن کہتی ہے آخر ہوا کیا ہے، تم مجھے کیوں مال دو گی، کیا وجہ ہے؟ اس عورت نے کہا تھا سنو، میرے گھر میں آج ایک بچی کی ولادت ہوئی ہے، ایک بچی پیدا ہوئی ہے، میں اس بچی کو مارنا نہیں چاہتی ہوں، میں اس کو جلانا چاہتی ہوں۔ کہا ٹھیک ہے، میں تمہاری بچی کو اپنا لیتی ہوں۔ کہا سنو، دن بھر تمہارے پاس رہے گی، رات کی تاریکی میں آ کر کے میں اس بچی کو دودھ پلا کر کے چلی جایا کروں گی۔ الغرض 1 ماہ گزرتا ہے، 2 ماہ گزرتا ہے، چند ماہ گزرنے کے بعد میں اس بچی کے جسم میں طاقت آتی ہے، قوت آتی ہے، بچی چلنے جیسی ہو جاتی ہے، پڑوس سے چل کر کے اسی آنگن میں کھیلنے آتی ہے۔ لیکن بار کفر کا آتنکواد، جس ماں نے اپنے بچی کو جنم دیا ہے اس کو بیٹی نہیں بول رہی ہے، اپنے سینے سے لگا کر کے نہیں سلا رہی ہے، بلکہ کسی غیر کو پالنے کے لیے دے رکھا ہے۔ اس بات کو ذہن میں رکھتے چلیے، ابھی اسلام اور بانی اسلام اس دنیا میں تشریف نہیں لائے ہیں، ابھی اعلان نبوت یا نبی کی شریعت کا اعلان نہیں ہوا ہے۔ سنو آتنکواد کہنے والوں، اپنی تاریخ کو سنو، وہ بچی اپنے ماں کی حقیقی ماں کے آنگن میں کھیل رہی ہے، اچانک ایک دن کا واقعہ ہے، عاصم نامی شخص اپنی مال تجارت کو بیچ کر کے اپنے گھر آتا ہے، کیا دیکھتا ہے اس کے آنگن میں ایک بچی کھیل رہی ہے، اس کے غصے کی انتہا نہ رہی، اس نے دوڑ کر کے گھر میں دوڑ لگائی اور تلوار اٹھائی، سوچا ابھی اس بچی کو تیز کر دوں، لیکن ماں کی ممتا نے للکار کر کہا اے عاصم خبردار، بچی میری نہیں ہے، بچی تیری نہیں ہے بلکہ پڑوسن کی ہے، میں اسے معاف کر کے لائی ہوں اپنا غم بجھانے کے لیے۔ کہا میرا خون کیا ہوا؟ کہا تمہارا خون جو تھا وہ بچی پیدا ہوئی تھی، میں نے اس کو مار ڈالا ہے، میں نے اس کی جان لے لی ہے۔ آئیے سنتے ہیں اسی جملے کو دوبارہ۔ لوگ کہتے ہیں اسلام آتنکواد کا بڑھاوا دیتا ہے، میں کہتا ہوں اسلام آتنکواد کا بڑھاوا نہیں دیتا ہے، بلکہ اسلام آیا ہی تھا کہ کفر کا جو آتنکواد تھا، آتنکواد کو ختم کیا جا سکے۔ آئیے تاریخ اور سنتے ہیں، باپ سامنے کھڑا ہے، ماں سامنے موجود ہے، لیکن ماں کہنے کا حق، باپ کہنے کا حق کس نے چھین رکھا ہے؟ تو کہنا پڑے گا یہ کفر کا آتنکواد ہے، اسلامی آتنکواد نہیں ہے۔ اے مسلمانوں، ایک رات کی بات ہے، ایک دن کی بات ہے، وہی عاصم نامی شخص کبھی اپنے بچی کے پیشانی کو چومتا ہے، کبھی ہونٹوں کو بوسہ دیتا ہے، کبھی زلفوں پر ہاتھ پھیرتا ہے، کبھی پیٹھ پر ہاتھ پھیرتا ہے۔ الغرض جب ماں نے دیکھا، ماں کی ممتا برداشت نہ کر پائی اور جس راز پر سالوں سے پردہ پڑا تھا، اس نے کہا آج میں اس پردے کو راز سے ہٹا کے چھوڑوں گی۔ اس نے کہا اے عاصم، اے میرے شوہر نامدار، اے میرے سرتاج، کیا تم جانتے ہو آخر جانتے ہو یہ بچی کس کی ہے؟ جانتے ہو یہ حسین و جمیل بچی جس
कि वो तुम्हारी बच्ची है। अफसोस, बाप सामने खड़ा है, माँ सामने मौजूद है, लेकिन बाप को बाप कहने की इजाजत नहीं है, माँ को माँ कहने की इजाजत नहीं है, माँ को बेटी कहने की इजाजत नहीं है। आखिर यह छीना तो किसने छीन रखा है? ए मुसलमानों, रात की तारीकी आती है, आज पहली बार वो बच्ची दौड़ने के काबिल है, चलने के काबिल है, पहली बार अपने माँ और बाप के साथ सो रही है। रात का एक पहर गुजरा, दूसरा पहर गुजरा, दूसरा पहर गुजर रहा है। आसिम नामी शख्स अपने हाथ में फावड़ा लेता है, अपने कंधों पर अपने बच्ची को लेटाता है, बच्ची सोई हुई है। रात की तारीकी में सन्नाटे के मैदान में सफर जारी करता है। कुछ दूर चला था, कुछ दूर ही सफर किया था कि बच्ची की आंखें खुल जाती है। बच्ची ने कहा, ऐ मेरे अब्बा हुजूर, ऐ मेरे अब्बा जान, मुझे कहाँ ले जा रहे हो, मुझे कहाँ ले जा रहे हो? उस जालिम बाप ने कहा था, ऐ बेटी, हम दावत में चल रहे हैं। उस हसीनो जमीन नन्ही से बच्ची ने कहा था, ऐ डैडी, ऐ मेरे पापा, अगर मुझे दावत खाने चलना है तो मैं आपके कंधे पर सवार होकर के नहीं जाऊंगी, बल्कि मैं पैदल चल करके जाऊंगी, मैं आपके साथ पैदल जाऊंगी। चंद कदम चला, बच्ची पैदल है, चंद कदम चला है, बच्ची पैदल चल रही है। एक कांटेदार से बाप के पैरों में चिपकी है, जिसकी वजह से खून का फव्वारा उबल पड़ता है। बच्ची के कदमों पर खून का फव्वारा पड़ना था। बच्ची चीख उठती है, अर्ज करती है, ऐ अब्बा, मुझे खून बहा करके रोटी नहीं खानी है, मुझे खून बहा करके दावत नहीं खानी है, मुझे नहीं चलना है। ऐ मुसलमानों, अभी इस्लाम नहीं आया है, इस बात को ज़हन में रखते चलिएगा। बाप ने कहा, बेटी थोड़ी दूर और चलते हैं। अलगस एक मैदान में पहुंचता है, बेटी को कहता है, बेटी रुक जा, गड्ढा तैयार करने लगता है। बाप बेटी ने कहा, अब्बा जान, ये क्या कर रहे हो? अब्बा जान, ये क्या कर रहे हो? बस बेटी तू देखती जा, बेटी तू देखती जा। बेटी ने कहा, अब्बा हम आपकी मदद करना चाहते हैं। बाप फावड़ा चला रहा है, बेटी अपने नन्हे हाथों से मिट्टी हटा रही है। बाप ने कंधे के बराबर, बाप ने रान के बराबर गड्ढा तैयार कर दिया। बच्ची मिट्टी हटा रही है, बाप ने कमर के बराबर गड्ढा तैयार कर दिया। पूछा, अब्बा क्या कर रहे हो? बस बेटी देखते जा, थोड़ी और देर है, अभी तू देखना। अलगस सालिम बाप ने अपने ही खून को अपने ही हाथों से उस गड्ढे में उतारने के बाद मिट्टी गिराना शुरू किया, मिट्टी डालना शुरू किया। बच्ची रान तक मिट्टी आ गई, पेट तक मिट्टी आ गई। बेटी खामोश है, हसीन और जमील बच्ची बिल्कुल खामोश है, किसी की तरफ तवज्जो नहीं कर रही है, बाप की तरफ तवज्जो नहीं कर रही है, बस बिल्कुल अपनी नजरों को आसमान की तरफ मुतवज्जे कर रही है। जब बच्ची सीने पे गड़ गई, खामोश है, लेकिन जब बच्ची के गले तक मिट्टी पहुंची तो उसने अपनी नजरों को उठा करके अल्लाह के कायनात की तरफ मुतवज्जे किया और अर्ज किया, ए अल्लाह के कायनात, यूं ही कब तक बच्चियां जिंदा चलाती जाती रहेंगी? तो ठीक 12 रबीउल अव्वल के दिन आमिना बीबी के घर से यह मुद्दा मिला कि ए गाड़ी जाने वाली बच्चियों, सुनो, अब तुम फख्र से जियो। इस जालिम बाप के बच्चों को तोड़ने के लिए जनाब अहमद मुस्तफा, मोहम्मद मुस्तफा, एक गाड़ी जाने वाली बच्चियों, तुम फख्र से जियो। आमिना बी के घर से ये मुद्दे जाफिजा मिला कि जालिम बाप के पंजों को तोड़ने के लिए जनाब अहमद मुस्तफा, मोहम्मद मुस्तफा आ गए। शायर कहता है, गाड़ी जा चुकी हो लड़कियों, गाड़ी जा चुकी हो लड़कियों, अब सुकून चैन से जियो। गाड़ी जा चुकी हो लड़कियों, अब सुकून चैन से जियो। गाड़ी जा चुकी हो लड़कियों,
میرے آقا کی ولادت نہیں ہوئی تھی تو دنیا کے حالات ایسے تھے. آج لوگ کہتے ہیں اسلام آتنکواد کا بڑھاوا دیتا ہے. میں کہتا ہوں اسلام آتنکواد کا بڑھاوا نہیں دیتا ہے، بلکہ تاریخ پڑھنے پر ہمیں یہ پتہ چلتا ہے اسلام نہیں آیا تھا تو اسلام کے لانے سے پہلے تم خود بچیوں کو زندہ کر دو، عورتوں کو زندہ جلا دیا کرتے تھے. لیکن یہ احسان ہے اسلام اور بانی اسلام کا، جب وہ آئے تو یہ سارا معاملہ. مسلمانوں، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت بسعادت ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے وقت کچھ چیزیں دیکھی گئی تھی جس کو اعلیٰ حضرت نے تحریر فرمایا. میں تاریخ پڑھ کے اعلیٰ حضرت کا شعر پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں. جب آپ کے ولادت کا وقت قریب ہوا تو مکے کی عورتوں کا بیان ہے. حضرت آمنہ فرماتی ہے کہ اس وقت کوئی نہ تھا، میں اکیلی تھی، پریشان تھی، حیران تھی، سوچ رہی تھی آخر کیا ہوگا، میری مدد کون کرے گا، آخر میرا ہے کون کرے گا. میں اسی شذ و پنج میں تھی. میری نظر آسمان کی طرف پہنچی. جب میں نے اپنے نظر کو آسمان کی طرف اٹھایا تو میں نے کیا دیکھا، ادھر میرے بیٹے محمد کی ولادت ہوئی، ادھر آسمان کے ستارے، آسمان سے چاند جھکے. خدشہ ہوا، مجھے ڈر کا احساس ہوا کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ چاند، یہ ستارے میرے گھر پر گر جائے اور مجھے اور میرے بیٹے کو تکلیف ہو جائے. میں نے اسی شذ و پنج کے عالم میں، کچھ کربوں کے عالم میں وقت گزارا. جب یہ واقعہ پڑھا گیا، جب میں نے اس واقعے کو پڑھا، اعلیٰ حضرت کا شعر میرے ذہن میں آیا. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں صبح طیبہ میں ہوئی، بڑھتا ہے بالا نور کا، صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارن. صبح طیبہ میں ہوئی، بڑھتا ہے بالا نور کا، صبح طیبہ میں ہوئی، بڑھتا ہے بالا نور کا، صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا. مسلمانوں، آقا کی احترام میں ہم نے یہ کمکمے لگائے ہیں، یہ جھنڈیاں لگائی ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کی آمد کے موقع پر پورے روئے زمین کو سجایا اور اس طرح سے سجایا کہ آسمان کے چاند اور ستارے اتنے قریب آ گئے کہ دیکھنے والوں کو لگا کہ یہ گر رہے ہیں، لیکن اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں در حقیقت وہ گر نہیں رہے ہیں بلکہ نبی کے آمد کا صدقہ لے رہے ہیں. اے مسلمانوں، اگر ہم سب نبی کی آمد کا صدقہ چاہ رہے ہیں تو توجہ کے ساتھ سنیں. میں دیکھ رہا ہوں تھوڑا سا افراتفری کا ماحول ہے، تھوڑا ماحول اچھا بنے تو بہتر رہے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اختلے سلیم عطا فرمائے. جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی نا، اس وقت مکے میں قحط سالی تھی. آپ لوگوں نے سنا ہوگا مکے میں قحط سالی تھی، بڑی غربت تھی، قبلہ صاحب بڑی غربت تھی. جانوروں کے تھنوں میں دودھ نہیں تھی. میں تفصیل میں نہیں جا کر کے وہی باتیں کرنا چاہتا ہوں جو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو. نبی کا عشق آپ کے دل میں معجزہ ہو جائے. اور بتاؤ ایک بات اور عرض کروں، پھر میں اگلی بات عرض کروں. محدث عبدالحق دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، لوگ کہتے ہیں ذکر میلاد سے کیا فائدہ ہے، ذکر میلاد سے کیا فائدہ ہے. سنو، کوئی پوچھے میلاد کی محفل سجانے سے کیا فائدہ ہے تو اس کو جواب دینا. عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ مومن میلاد کی محفل مناتا ہے، میلاد کی محفل کی برکت سے اللہ اس بندے مومن کے دل میں عشق مصطفیٰ کو بڑھا دے. میلاد کی محفل کی برکت
बढ़ा देता है। ए मुसलमानों, ये इश्क़ रसूल बढ़ाने की घड़ी है। तवज्जो से सुने, अर्ज कर रहा था, कैद साली थी, एक रोज मक्के की औरतें आ गई और अर्ज करने लगी, ऐ आमिना, तुम्हें पता नहीं मक्के में बड़ी गुर्बत है, लोगों के पास खाने के लिए कुछ नहीं है। कहा हुआ क्या? कहा, ए मेरी प्यारी बहन, तू रात रात भर चिराग मत जलाया, तू रात रात भर चिराग मत जलाया कर, वरना तेरे घर से तेल खत्म होगा ना तो मक्के में कहीं मांगने में भी नहीं पाओ, कोई देने वाला नहीं, किसी के पास नहीं। हज़रत आमिना का बयान सुनिए, आप फरमाती है, ऐ आने वाली औरतों सुनो, जब से मेरे बच्चे मोहम्मद की विलादत हुई है, मैंने आज तक अपने घर में चिराग जलाया नहीं। औरतों ने कहा, तो ये रोशनी कैसी है? कहा, ये रोशनी मेरे बेटे मोहम्मद, ये रोशनी मेरे बेटे मोहम्मद की है। आला हज़रत फरमाते हैं, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे, चमका दे। और जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चाँद, जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चाँद, उस दिन अफरोज़ साद पे लाखों सलाम, उस दिन अफरोज़ साद पे लाखों सलाम। ए मुसलमानों, अपने नबी की अज़मत मुलाज़ा फरमाओ, पैदा हुए चिराग की जरूरत नहीं। और इतने ही नहीं, आपको और बताऊं, जब आपको आपके वालिदे, आपके दादा मोहतरम लेकर के खाने काबा की तरफ गए तवाफ करवाने के लिए, जिस रोज आपकी विलादत हुई, उस दिन के कुफाराने कुरैश का बयान में कोट करूं, सुबह होती है, शाम होती है, पहले भी होती थी, आज भी हो रही है। हम सुबह नमाज पढ़ के चौराहे पर बैठ जाते हैं, दुकानों पर चाय पीने के लिए या और कुछ बातों के लिए बैठते हैं, सारे लोग बैठे। उसमें कुफाराने कुरैश ने अपने तौर पर बयान दिया, कहा, यार मेरी बकरी बीमार थी कई महीनों से, आज मेरी बकरी ऑटोमेटिक थी। बोले सुभान अल्लाह, नबी की इज्जत। बात समझ में आए तो समझने का सबूत पेश करें। मेरी बकरी बीमार थी, दुरुस्त हो गई। किसी ने कहा, मेरा ऊंट जो चल नहीं सकता था, उसके बाजुओं में, उसके पैरों में ताकत आई। किसी ने कहा, मेरे वो जानवर जिनके थनों में दूध नहीं था, उनके थनों में दूध आ गया। इस तरह से लोग बयान दे रहे थे, इसी तरह बातें चल रही थी। इतने में एक काफी दौड़ता भागता उन्हीं बात करने वालों के पास आया और कहा, बड़ा गजब हो गया। क्या हुआ? बड़ी हैरत की बात है, बड़े ताज्जुब की बात है, उम्र इतनी हो गई, मैंने कभी ऐसा नहीं देखा। कहा, क्या हुआ? कहा, मामला समझ में नहीं आया। हुआ क्या? हुआ यूं कि मैं खाने काबा का तवाफ कर रहा था, मैं खाने काबा के साए में था। मैंने क्या देखा? अब्दुल मुत्तलिब आ रहे हैं, उनके हाथों में एक बच्चा है, उस बच्चे को लेकर के आगे बढ़ रहे हैं, उस बच्चे को लेकर के काबा की तरफ आ रहे हैं, या काबा उनकी तरफ जा रहा है, यह मैं फैसला न कर सका। लेकिन जब अब्दुल मुत्तलिब खाने काबा के पास पहुंचे तो मैंने क्या देखा कि काबा उस बच्चे के पैरों में झुक गया। आला हजरत फरमाते हैं, जिनके सजदे को महराब काबा झुकी, उन भवों की लताफत पे जिनके सजदे को महराब काबा झुकी, उन भवों की लताफत पे, बोले भाई, उन भवों की लताफत पे, उन भवों की लताफत पे। ए मुसलमानों, ये कुफारा ने कुरैश का बयान है, क्या आका की इज्जत है, बड़ी तफसील है। अर्ज क्या करूं, बस इतना ध्यान रखें, जो कुछ कहा जाए नबी की शान में कम है।
आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माँ का बयान है। आप फरमाती हैं कि जब मेरे बेटे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेरे बेटे मोहम्मद की विलादत हुई, जब मेरा बेटा पैदा हुआ, एक ऐसी रोशनी फूटी जिसकी रोशनी से मैंने मशरिक व मगरिब को देख लिया, जिसकी रोशनी से मैंने मशरिक व मगरिब को देख लिया। और एक रिवायत में यह आया, आमिना फरमाती है कि जब मेरे बेटे की विलादत हुई तो मैंने उसकी रोशनी में मुल्क शाम में जो ऊंट चल रहे थे, उन ऊंट के गर्दन में जो कलाबे पड़े थे, मैंने उन कलाबों को देखा। अल्लाह कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, वअशरक़तिल अर्दु बिनूरि रब्बिहा। और ऐ लोगों, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नूर से पूरी कायनात, पूरी जमीन ऐसे रोशन हुई कि जिस तरह से कभी रोशनी न हुई हो। आखिर वो रोशनी है क्या, वो नूर है क्या? उलमा फरमाते हैं वो रोशनी कोई और नहीं, वो नूर कोई और नहीं, बल्कि वो नूर नूरे मोहम्मद ही है। वो नूर कोई नूर नहीं, कोई और नूर नहीं, बल्कि वो नूर नूरे मोहम्मद ही है। ऐ मुसलमानों, यूं तो इराज़ात मुस्तफ़ा में बहुत सारी बातें कही जाती हैं, लेकिन मैं दो बातें और अर्ज़ करता हूँ। अभी खत्म कर दिया जाए या फिर बयान करो, क्या कहते हो? सुनना चाहते हैं? जो लोग सुनना चाहते हैं हाथ ऊपर उठाओ। सुनने वाले अल्लाह ताला सबको सलामत रखे। दो बात अर्ज़ कर, अगर आप कहोगे तो एक तीसरी भी अर्ज़ कर दूंगा, चौथी, पांचवी भी, लेकिन दो मैं आपको सुनाने की है। अल्लाह ताला हम सबको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैज़ान और करम से मालामाल फरमाए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के बाद की एक बात अर्ज़ करूँ। मक्के का एक दस्तूर था कि बाहर की औरतें आती और मक्के की वादियों में जो बच्चे होते उनको लेकर के जाती थी। और ये आने वालों में से बीवी का नाम हलीमा है, जिनकी ऊँटनी बड़ी कमज़ोर रही। आप पीछे रह जाती हैं, औरतें आती हैं, उनकी सहेलियाँ आती हैं, बच्चों को मालदार घरों पर जाती हैं और बच्चों को ले लेती हैं, इस लालच में कि मुझे ज़्यादा एवज़ मिलेगा, ज़्यादा मजदूरी मिलेगी, ज़्यादा पैसा मिलेगा। सवारी कमज़ोर है, कमज़ोरी के बुनियाद पर आप पीछे रह जाती हैं, पीछे रह जाती हैं। आप जब मक्के के वादी में तशरीफ लाती हैं, पूछती हैं क्या कोई बच्चा है किसी के घर पे? कहने वालों ने कहा एक यतीम बच्चा है, एक यतीम बच्चा है, क्या उसी को ले लो। लेकिन मैं कहना चाहता हूँ कि उन्हें ये खबर ही नहीं कि ये यतीम नहीं, बल्कि यतीमों को सहारा दे दो। यतीम नहीं, बल्कि यतीमों को सहारा देने वाला है। ऐ अलीमा, आपकी खिदमत पर, आपके तकदीर पर हमारी जान कुर्बान। आपने यतीम की परवरिश नहीं की, बल्कि नबी ने आपकी परवरिश की, नबी ने आपकी परवरिश की है। हज़रत आमिना बच्ची को लेती है, लेकर के अब यहाँ से मैं अपनी बात करता हूँ जो मैं आपको सुनाना चाह रहा था। आपने जो मैं अभी अर्ज़ किया आपने सुना होगा, अभी मैं अर्ज़ करता हूँ जो तारीख की गहराइयाँ है, किताबें पढ़ने के बाद मिलती हैं। अर्ज़ करता हूँ, आमिना से बच्चे को लेकर के आप जब ऊँट पर तशरीफ फरमा होती है, जो ऊँट कमजोर है, लागर है, दौड़ने की सलाहियत नहीं है, उस ऊँट पर जब बैठती है तो उसके अंदर और ऊँटों की तरह ताकत नहीं आती। उस ऊँट में और ऊँटनियों की तरह ताकत नहीं है, बल्कि जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस ऊँट पर बैठते हैं तो उसकी
طائف کے وادیوں سے لوگوں نے دیکھا تھا کہ حلیمہ اکیلے جا رہی ہے، بہت دھیرے دھیرے سواری چل رہی ہے، لیکن جب واپس ہوئی تو بڑی تیز رفتار ہوئی، سہیلیاں پیچھے سب سے آگے۔ بتاؤ یہ کس کی بات ہے؟ ہوا کیوں؟ صرف ہوا یوں کیونکہ اب تک حلیمہ اکیلی تھی، حلیمہ کسی کے لیے سہارا بننے گئی تھی، لیکن حلیمہ آپ کی مقدر پر ہم ناز کرتے ہیں، آپ سہارا بننے گئی تھی، لیکن آپ سہارا تو نہ بن سکی، لیکن کوئی آپ کو ایسا سہارا دے رہا ہے کہ آپ سب سے آگے نکل گئے، آگے گئی، لوگوں نے روکا، حلیمہ رکو، یہ بتاؤ تمہیں کوئی خزانہ مل گیا؟ کہیں سے تمہیں پیسے مل گئے؟ تم نے اونٹنی بدل دی ہے، اونٹ چینج کر دیا ہے؟ حضرت حلیمہ نے بڑا تاریخی جملہ کہا تھا، اے سنیو، میلاد کی محفل منانے والے سنو، حضرت حلیمہ فرماتی ہے، اے لوگو، میں نے نہ تو اونٹ بدلا ہے، نہ ہی اونٹ بدلی، میں نے اونٹ نہیں بدلا ہے، نہ ہی ہم نے اونٹ نیا خریدا ہے، بلکہ وہی اونٹنی ہے۔ کہا اس میں طاقت کیسے آ گئی؟ آپ نے کہا، اے لوگوں سنو، اب تک میں اس پر سوار تھی تو یہ بیمار تھی، لیکن جیسے ہی میں نے اس پر اس بیٹے محمد کو سوار کیا، اس کی تمام درد اور بیماری دور ہوئی۔ جیسے میں نے اس بیمار پر، اس کمزور و لاغر پر اس بیٹے محمد کو سوار کیا، فوراً درد و غم، دکھ سب دور۔ گھر پہنچ گئے، جب آپ پہنچی نا اپنے یہاں تو وہاں پر جو بیماریاں تھیں سب ختم ہوئی۔ لوگوں کا بیان ہے جن کے جانور دودھ نہیں دیتے تھے ان کے تھنوں میں دودھ آ گئے۔ وہ عورتیں، وہ لوگ جو کئی سالوں سے بیمار تھے ان کی بیماریاں ہوئی۔ وہ جو چل نہیں سکتے تھے، اللہ تعالیٰ نے نبی کے آمد کی خوشی میں ان کے پیروں میں طاقت دی۔ لوگوں کو تعجب ہوا، یہ برکت آئی کہاں سے؟ یہ برکت آئی کہاں سے؟ آخر کون ہے ایسا؟ پتہ کرنے پر پتہ چلا ایک بیٹا ہے، ایک حسین و جمیل بچہ ہے جس کی برکت ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کی پریشانی ہے۔ حضرت حلیمہ سعدیہ کے پاس باختلاف روایت 2 سال تک آپ نے زندگی گزاری، یا اس سے زیادہ یا اس سے کم۔ آپ کے آبادی کی عورتیں، مرد، بڑے، بوڑھے، بچے سب آنے لگے۔ کوئی کہتا، اے حلیمہ، جب سے تمہارے برکت والے بچے کو لائی ہو ہمارے گھر میں کوئی بیماری نہیں، جب سے یہ بچے کو لائی ہو ہمارا باپ بیمار تھا اس کی بیماری نہیں، جب سے تم اس بچے کو لائی ہو ہماری بکریاں دودھ نہیں دیتی تھی ان کے تھنوں میں دودھ آ۔ طرح طرح کا بیان ہے، بیان دیا جاتا ہے۔ ایک وقت ایسا آیا کہ لوگوں نے غربت محسوس کی، لوگوں نے بیماری محسوس کی، لوگوں نے تکلیف محسوس کی۔ اب آنے والوں کا نظریہ چینج ہو گیا۔ کوئی کہتا، اے حلیمہ، اپنا برکت والا بچہ مجھے دے دو تاکہ میری غربت دور ہو جائے۔ ان کا اعتقاد تھا زمانے جاہلیت میں کہ اگر نبی میرے گھر میں قدم رکھ دے میری غربت دور ہو جائے گی۔ آج ہم کیسے مسلمان ہیں کہ نبی کے نام پر ہم مجلس کریں اور اس میں بھی شک کریں کہ یار خرچہ کرنے سے کیا ہوگا۔ میں کہتا ہوں اگر آپ نبی کے آمد کے موقع پر سچے دل سے 1 روپیہ خرچ کرو گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا 100 گنا اجر دے گا۔ حق کی عورتیں کہتی ہیں برکت والا بچہ مجھے دے دو۔ حضرت حلیمہ فرماتی نہیں میں بچہ نہیں دوں گی، کوئی دوسری ترکیب سوچو۔ ترکیب یہ سوچی پانی لیا، اس میں ہم اپنے بیٹے کا پیر ڈال دیتے ہیں، اس کو تم اپنے بیمار کو پلا دو، کام ہو جائے گا۔ بیان کیا جاتا ہے عورتیں
پانی لے کر کے آتی اس میں نبی کا پیر ڈال دیتی، جس مقصد کے لیے پلایا جاتا، اگر بیمار ہوتا بیماری دور ہو جاتی، بیمار ہوتا بیماری دور ہو جاتی، پریشان ہوتا پریشانی دور ہو جاتی۔ لیکن حلیمہ اس سے پریشان ہو گئی، حلیمہ پریشان ہو گئی، پریشانی کے عالم میں انہوں نے سوچا کہ کروں تو کیا کروں، منع بولوں تو بھی نہیں ٹھیک ہے، آنے دوں تو بھی نہیں ٹھیک ہے، کیوں؟ انسان ہے، بچہ ہے، آرام کی ضرورت ہے، بار بار ہم ادھر ادھر کرتے رہیں گے بچے کا سکون خراب ہوگا۔ آپ نے ایک ترکیب سوچی، کیا سوچی؟ ایک تالاب، ایک گڑھا کھودا اور اس میں پانی، تو جو ہے میری بات پہ، گڑھا کھودا، اس نے پانی بھر دیا، اس میں پانی بھر دیا، پانی بھرنے کے بعد میں اس میں اپنے بیٹے محمد کے قدموں کو ڈال، قدموں سے ٹچ کر دیا، قدموں کو ڈال دیا، اور اس کے بعد میں آنے والوں سے کہا، اے آنے والوں، اے آنے والیوں، اگر تمہیں غربت نے جکڑ رکھا ہے، اگر پریشانی نے دامن پکڑ لیا ہے، اگر مفلسی نے تمہیں پریشان کر رکھا ہے، اگر تمہاری بکریاں دودھ نہیں دیتی، اگر تمہارے جانور برباد ہیں، اگر تمہارے جانور پریشان ہیں، اگر تمہارے فصل برباد ہو رہے ہیں، تو تمہیں اب میرے بیٹے محمد کے پاس آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر تم خوشحالی چاہتی ہو، اگر تم ترقی چاہتی ہو، بیماری سے نجات چاہتی ہو، تو سنو، اگر تمہیں میرے بیٹے محمد کا بھون چاہیے تو یہ جو گڑھا ہے اس میں سے پانی لینا، اپنی ضروریات کے لیے استعمال کرنا۔ تاریخ بتاتی ہے طائف اور دیگر اطراف کے لوگوں نے جب نبی کے قدموں کا بھون استعمال کیا ہے تو سب کی ضرورتیں پوری ہو جاتی ہیں۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں جس کے قدموں کا بھون ہے آب حیات ہے، وہ جانے مسیحا ہمارا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں جس کے تلووں کا، یعنی جس کے قدموں کا دھون، یعنی لگا ہوا پانی ہے آب حیات، یہ زندگی کا پانی ہے، جس کے تلووں کا دھون ہے آب حیات ہے، وہ جانے مسیحا ہمارا نبی۔ اور کون دیتا ہے دینے کو منہ، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا، بولے دینے والا ہے سچا، دینے والا ہے سچا۔ سب چمک والے انجلوں میں چمک، سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے، اندھے شیشوں میں چمکا، اندھے شیشوں میں چمکا۔ اے مسلمانوں، اپنے نبی کی عظمت سن رہے ہو، میں آپ سب سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ نبی کی عظمت سن کر کے ان کی محبت اپنے دل میں پیدا کرو۔ محبت آئے گی کیسے؟ آپ نمازیں پڑھو، آپ نمازیں پڑھو، قرآن کی تلاوت کرو۔ علماء فرماتے ہیں، بیان کیا جاتا ہے جو بندہ نمازوں کی پابندی کرتا ہے، قرآن کو پابندی سے پڑھتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے دل میں عشق محمد، اس کے دل میں عشق محمد پیدا فرما دیتا ہے۔ ایک آخری بات عرض کروں پھر اپنی گفتگو ختم، ابھی ختم کر دوں؟ آپ کیا چاہتے ہیں، ایک اور سنیں گے یا ختم کر دیا جائے؟ کیا آپ فرماتے ہیں؟ سننا چاہتے ہیں؟ ایک بار بولے یا رسول اللہ۔ ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کے بازوؤں کو سلامت رکھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حلیمہ کے گھر ہے، بہت ساری باتیں آپ نے سنی ہوں، ایک بات اور سنانے کی کوشش کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں صحیح ترتیب کے ساتھ بولنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ سب کو سن کر اپنے نبی کے لیے نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم نماز سے بڑی کوتاہی کرتے ہیں نا، کرتے ہیں نہیں کرتے؟ بتاؤ، صحیح بول رہا ہوں؟ کوتاہی کرتے ہیں، کرنا چاہیے۔ سنو، ایک بات بیچ میں میرے ذہن میں آ رہی، میں عرض کر دوں، آج ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں، کہ سچ بول رہا ہوں، صحیح بول رہا ہوں؟
ہم بتاؤ اس میں کوئی ایسا ہے جو کہہ سکتا میں دعا نہیں کرتا ہوں؟ ہے کوئی ایسا؟ چاہے وہ جوان ہو، چاہے بوڑھا ہو، چاہے لڑکا ہو، عورت ہو، مرد ہو، ہر کوئی دعا کرتا ہے لیکن دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ اچھا پھر بھی 10% لوگ ہوں گے جن کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، 90+ لوگوں کی دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ وجہ کیا ہے جانتے ہو؟ وجہ سننا چاہتے ہو؟ وجہ آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ یہ ہمارے سید صاحب کی بات، حضرت سید صاحب کی بات۔ آپ دعویٰ کرتے ہو کہ مجھے سید صاحب سے پیار ہے، اور سید صاحب نے کہا کہ اگر تم ٹوپی نہیں پہنو گے تو ٹوپی نہ پہننے کی وجہ سے مجھے تکلیف ہوگی۔ تو صحیح بتانا، جب آپ ان سے ملاقات کرنے جاؤ اور آپ کے سر پر ٹوپی نہ ہو تو یہ آپ سے خوش ہوں گے؟ بھائی خوش ہوں گے نہیں۔ یہ دنیا میں مثال میں نے دیا، اب آپ کو حدیث پڑھ کے بتاتا ہوں۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں الصلاۃ قرۃ عینی، نماز میرے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز میرے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں اللہ تو اپنے حبیب کے صدقے میں، اے اللہ تو اپنے حبیب کے واسطے سے، اپنے حبیب کے اوصاف حمیدہ کے واسطے سے، اپنے حبیب کی شریعت کے واسطے سے ہماری دعا قبول کر لیں۔ پھر بھی دعا قبول نہیں ہو رہی، کیوں جانتے ہو کیوں؟ اس لیے کہ ہم جس کا وسیلہ تلاش کر رہے ہیں اسی کو روزانہ دن بھر میں 5 بار شاید فلسفے نہ قبولیت دعا سمجھ آ گیا ہو کہ ہماری دعا قبول کیا نہیں ہوتی۔ ہفتے میں ایک بار جمعہ کے دن مسجد میں جا کر کے دعا کریں گے۔ اے مسلمانوں، یہ میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں، ایسی دعائیں قبول نہیں ہوگی۔ اگر دعا قبول کروانا ہے تو جب لوگ سوئے رہے، فجر کا وقت ہو، فجر کی اذان ہونے سے پہلے اٹھیں، 2 رکعت تہجد کی نیت کریں، تہجد کی نماز پڑھیں، پڑھنے کے بعد میں اپنے آنکھوں سے اشک جاری کریں اور رب سے عہد و پیمان کریں کہ اے مولا میں نے بڑا گناہ کیا، بڑی نافرمانیاں کی، آج کے بعد عہد کرتا ہوں تیری عبادت کروں گا، تیری بندگی کروں گا، تمہارے ہاتھ بعد میں نیچے گریں گے، اللہ تمہاری تکلیف پہلے کرے۔ اے مسلمانوں، عبادت کر کے دعا مانگو، دعائیں قبول ہوں گی۔ اچھا بتاؤ، بغیر مزدوری کیے ہوئے کسی کو پیسہ دے گا؟ دیتا ہے کوئی؟ نہیں دیتا ہے نا۔ لیکن اصول زندگی ہے تو اصول بندگی میں ایسا نہیں ہوگا کیا؟ ہوگا۔ اپنے نبی کو خوش کرنا چاہتے ہو تو نماز پڑھو۔ بھائی پڑھیں گے نماز؟ پڑھیں گے انشاءاللہ؟ بولنے سے کیا آپ کو ابھی میں نے بتایا نا، حاجی صاحب نے کیا کہا؟ سبحان اللہ، پیسہ میرے جیب میں ہے، گھوڑا مارکیٹ میں ہے، سبحان اللہ ماشاءاللہ کی کیا ضرورت ہے؟ تو بھائی ایسا نہ کرو کہ ہاں ابھی ہمارے پاس طاقت ہے، ابھی ہمارے پاس قوت ہے، ابھی بہت سارا کام کر لیں، جب بوڑھے ہو جائیں گے تب نماز پڑھیں گے۔ ابھی بوڑھے ہونے کے بعد نماز کیا پڑھو گے؟ کہیں کمر میں درد ہے، کبھی پاؤں میں درد ہے، کبھی سر میں درد ہے، کبھی پیٹ میں درد ہے، درد کے عالم میں درد برداشت کرو گے کہ نماز پڑھو؟ کیا کرو گے؟ ابھی نماز پڑھو، کل سے نہیں، آج سے۔ اور اپنا نام نماز پڑھ کے، نبی پر درود پڑھ کر کے، نبی کے نام پر روزے رکھ کر کے، صدقہ و خیرات کر کے اپنا نام غلام مصطفیٰ میں رکھا۔ عرض کر رہا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہاں پہنچے؟ حضرت حلیمہ کے گھر۔ حضرت حلیمہ کے گھر، حضرت حلیمہ کا بیان۔ ایک رات کی بات ہے، حضرت حلیمہ فرماتی ہے، میں اپنے بستر پر سوئی ہوئی تھی، میں اپنے بستر پر، آپ بھی سو رہے ہیں کیا؟ نیند آ رہی؟ میں اپنے بستر پر سوئی ہوئی تھی، رات کا آدھا پہر گزر چکا ہے، 1 پہر 2 پہر، آدھی رات گزر چکی ہے، چاندنی اپنے شباب پر ہے، ستارے اپنے ذرات بکھیر رہے ہیں، روشنی پھوٹ رہی ہے۔ ایسے عالم میں چاند کو میں کیسے دیکھتی ہوں؟ میں نے کیا دیکھا؟ چاند کبھی دائیں جا رہا ہے، کبھی بائیں جا رہا ہے، کبھی آگے جا رہا ہے، کبھی پیچھے جا رہا ہے۔ آپ کا بیان ہے، فرماتی ہے کہ میں پریشان، میں نے اپنی زندگی میں چاند کو یوں
आगे पीछे दाएं बाएं होते हुए नहीं देखा। यह मेरी जिंदगी की पहली रात थी। मैंने देखा चांद दाएं बाएं आगे पीछे, हैरान, काफी देर तक देखती रही। फरमाती है मुझे डर, मेरे दिल में ख्याल आया कहीं ऐसा न हो ये चांद अपनी जगह को छोड़ दे और मेरे ऊपर गिरे, मैं भी और मेरा बेटा दोनों इस दुनिया से चले जाए। फरमाती इसी डर के आलम में मैं पालने की तरफ बढ़ी, झूले की तरफ, आसान लफ्ज़ बढ़ी। सोचा कि लाओ बेटे मोहम्मद का जायजा है, कैसी हालत है, किस सिचुएशन में है। आपका बयान है, जब मैं अपने बेटे मोहम्मद की तरफ गई तो मैंने क्या देखा, मेरी नजरों ने देखा, मेरे दिल ने फैसला किया कि मेरे बेटे मोहम्मद की उंगली अगर दाहिनी तरफ जाती है, चांद दाहिनी तरफ जाता है, उंगली बाईं तरफ जाती है, चांद बाईं तरफ जाता है, उंगली सामने की तरफ जाती है, चांद सामने की तरफ जाता है, उंगली बाईं तरफ जाती है, चांद बाईं तरफ जाता है। यानी अगर उंगली दाहिने है, चांद दाहिने की तरफ, उंगली बाएं है, चांद बाएं की तरफ, अगर उंगली सामने की तरफ है, चांद सामने की तरफ है। अलखर्ज जहां जहां उंगली घूम रही है, चांद घूम रहा है। अल्लाह हजरत फरमाते हैं चांद झुक जाता जिधर, उंगली उठाते मौत में, क्या ही चलता खाई छाड़ो पर खिलौना नूर। अल्लाह हजरत फरमाते हैं चांद झुक जाता, चांद झुक जाता जिधर, उंगली उठाते महल में दाहिने तरफ झुकी, चांद झुका, उंगली झुक गई हो। चांद बाएं तरफ झुका, उंगली गई हो। सामने की तरफ चांद गया, उंगली गई हो। पीछे की तरफ गया, उंगली गई होगी। अल्लाह हज़रत फरमाते हैं सुबह तैबा में बटता है बाड़ा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का। चांद हमारा मकान हमारे हाथों से सजाए हुए एक कुंभ में नहीं, चांद झुक जाता जिधर, उंगली उठाते महल में, महल बोलते हैं गोद को। बचपन में क्या ही चलता था इशारों पर खिलौना, क्या ही चलता था इशारों पर खिलौना नूर का। ऐ मुसलमानों, ये तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले और पैदाइश से लेकर के इस दुनिया को छोड़ने तक बज़ाहिर, और उसके बाद से अब तक, अगर नूर मोहम्मदी ले लो, 1 घंटा बयान काफी नहीं है। विलादत मुस्तफा ले लो, 1 घंटा बयान काफी नहीं है। आपके दूध पीने का जमाना ले लो, 1 घंटा बयान काफी नहीं। किसी भी पहलू पर आप बयान करो, 1 घंटे में कभी खत्म नहीं कर पाओगे। लिहाजा मैं भी कोशिश करता हूँ और ये आपसे कहते हुए इजाजत देता हूँ कि वक्त तकरीबन आपका पूरा हो गया है। अगर मैं ज्यादा और लेके जाऊंगा तो आप कहोगे मौलाना तो फ्री थे, मौलाना फ्री थे और मुझे रात भर जगा दिए। तो ये सब सुनने से अच्छा है कि मैं खत्म करूँ। आप क्या चाहते हो, खत्म कर दिया जाए? बस खत्म करते हैं। मैं आखिरी बात आपको एक पैगाम दे करके खत्म करना चाहता हूँ कि ऐ लोगों, आज आप देख रहे हो ना, चारों तरफ लोग इस्लाम और मुसलमान की मुखालफत करते हैं, इस्लाम और मुसलमान की मुखालफत करते हैं। ऐसे में हम किसी के सामने ना आए, हम किसी से आवाज़ या कोई हमें कुछ कह दे तो हम जवाब ना दें। सबसे अच्छा, सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि हम अपनी औलाद को तालीम दे दें, अपनी औलाद को तालीम दे दे, अपनी औलाद को बेहतरीन तालीम दे दो। और कोई भी इंसान जब अच्छा तालीम हासिल करके किसी एक अच्छे पोस्ट पर आएगा, आपकी औलाद किसी अच्छे पोस्ट पर आ जाए, तो यकीन रखिए कि वो उतना जवाब देगा जितना आप चाह करके भी नहीं दे सकते। लिहाजा आप अपनी औलाद को
अच्छी तालीम दें। आप धंधा करते हैं, मजदूरी करते हैं, करें, लेकिन आप अपनी आने वाली नस्ल को मजदूर न बनाएं। अपने आने वाली नस्ल को एक अच्छा सा, एक बेहतरीन सा इंसान बनाए। क्या बनाए? इंसान। आप जान लीजिए, एक होता है आदमी, एक होता है इंसान। आदमी और इंसान में फर्क, आदमी और इंसान में फर्क है। सिग्नल मिल रहा है आपकी तरफ से कि खत्म करना है, इसलिए मैं वजाहत नहीं कर रहा आदमी किसे कहते हैं और इंसान किसे कहते हैं। इंशाअल्लाह फिर जिंदगी में वाक़ या कभी मौका मिला तो इंसान और आदमी में फर्क क्या है, इस मौजू पर मैं अच्छी गुफ्तगू करूँगा। हर आदमी इंसान हो ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन हर इंसान आदमी होगा ये ज़रूरी है। हम सबको एक अच्छा इंसान बनना है, अपनी औलाद को एक अच्छा इंसान बनाना है, ताकि वो आगे जा करके हमारी आने वाली कौम, हमारी नस्ल की सही मानों में हिफाजत कर सके। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की पाक बारगाह में मैं आप सबको गवाह बना करके दुआ गो हूँ कि मौला करीम हमने जो कुछ बयान किया, इस बयान के अंदर अगर कोई भी गलती सरसद होगी मौला से मुआफ़ फरमा, और हमारे बयान करता जुमलों को अपनी बारगाह में कबूल फरमा करके पहले हमारे लिए, बाद में सबके लिए दर्स इबरत बना, सबकी मग़फ़िरत फरमा। ए अल्लाह, हम सबको अपने हुजूर से सही मानों में सच्ची पक्की मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमा। जितने इस्लामी भाई, इस्लामी बहनें, मदनी मुन्ने, मदनी मुन्नियाँ हाजिर हैं मौला, जिन के जो मकासिद हैं, सबके हर जायज़ दिली मकसद को पूरा फरमा, और तमाम मुसलमानों को दीन दुनिया रात चौबीस तरक्की अता फरमा। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।